अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको अपने चैनल पे खुश आमदीद कहती हूँ। उमेरा अहमद के नावल माला की पहली किस्त के चौथे हिस्से के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की जानिब। उसने टेरिस की दीवार पे हाथ फेरा। ये वॉल टाइल्स उसने सिलेक्ट की थी। ग्रास स्ट्रिप कितने मिलीमीटर रखनी है ये उसने तय किया था। फॉल सीलिंग का डिज़ाइन, लाइटिंग किस तर्ज की करनी है, रेस्तोरां का थीम और मेन्यू क्या होगा, ये सब उसने तय किया था। हर शे पे जहीर का पैसा और कशमाला मुबीन के 5 साल लगे थे। एकदम कतरों का रास्ता रुक गया। कशमाला ने चौंक के गर्दन मोड़ी। पानी की बौछार के पार वो भूरी आंखों वाला नौजवान बाजू लंबा करके उसके ऊपर छतरी ताने हुए था। आप भीग रही हैं, वो फिक्रमंदी से उसे देख रहा था। कशमाला चंद सानिये उसका चेहरा तकती रही, फिर मुड़ गई। अभी जहन के अंदर कोई मंजर जज्ब नहीं हो रहा था। उसे जल्द से जल्द खुली फिजा में वापस जाना था, ओशन से दूर, जहीर से दूर, इस सब से दूर। बारिश शाम तक वक्फे वक्फे से बरसती रही। लगता था कोई बादल फट गया है या शायद किसी का दिल था। वो बत्तियां बुझाए अंधेर लाउंज में सोफे पे लेटी रही। उसका जूड़ा ढीला हो चुका था और रोने से सारा मस्कारा बह गया था। जहीर ने कब बेचा रेस्तुरां, उसे इल्म क्यों नहीं हुआ? या शायद उसे इल्म हो सकता था। वार्निंग साइन अरसे से आ रहे थे। चंद हफ्ते पहले ओशियन में जहीर के कोई लबनानी दोस्त आए थे। कम से कम जहीर ने यही कहा था कि वो उसके दोस्त हैं। वो उनके साथ रेस्तुरां में नहीं बैठा, सारी जगह घुमा फिरा के उन्हें अपने ऑफिस में लेकर बंद हो गया। और हाँ, उसने सुन रखा था कि जहीर की बीवी का इसरार है वो दोनों उसके माँ बाप के पास ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो जाएं। कोई खानदानी मसले थे। जहीर ने इससे पहले भी चंद बड़े फैसले माला को एतमाद में लिए बगैर किए थे। उसे तभी समझ जाना चाहिए था कि वो कभी उस पे एतबार नहीं कर सकती, लेकिन फिर भी उसने किया। माला बाजी, जाने मगरिब डूबे कितना वक्त बीता था जब टेरिस का दरवाज़ा बजने लगा। मोमानी की मुलाजमा आई थी। वो बदिक्कत उठी, आंखें साफ की, बाल कानों के पीछे उड़ से और दरवाज़ा खोला। नसरीन के हाथ में कांच की प्लेट थी जिस पे चॉकलेट ब्राउनीज रखी थी। ये आपकी मोमानी ने भिजवाई हैं। नीचे नगीना आंटी आई हुई हैं। और हाँ, आपका फ़ोन ऑफ है। आपकी अम्मी जी की कॉल आई थी, परेशान थी, उनको कॉल कर लें। जल्दी जल्दी बता के वो मुड़ी, फिर वापस पलटी। और टेरिस की लाइट तो जला दें। वो चौंकी। उसने वाकई आज कोई बत्ती नहीं जलाई थी। बाहर अंधेरा फैल चुका था। वक्त का एहसास ही ख़त्म हो गया था। ब्राउनीज की प्लेट उसने सेंटर टेबल पे रखी और ख़ुद वज़ू करने चली गई। क़ज़ा नमाज अदा की और वहीं जाए नमाज पे ज़मीन पे बैठ गई। आंखों से आंसू टप टप फिर से गिरने लगे। मेरे साथ ये क्यों हुआ है अल्लाह ताला? मैं लोगों के दिल नहीं दुखाती, ज़कात अदा करती हूँ, सदके देती हूँ, मैं तो चींटी तक को नहीं मारती, फिर भी मेरी जॉब चली गई। इतना बड़ा सेटबैक। दुआ के लिए हाथ उठाए, लेकिन क्या दुआ मांगे? मैं अब कहाँ से शुरू करूँ दोबारा? स्क्वायर वन से। 5 साल मैंने इस शहर में ओशन को सेट किया, अपनी एक सोशल लाइफ बनाई और एक ही दिन में सब मलियामेट हो गया। नजरें अंधेर लाउंज में नस्ब बुक शेल्फ तक उठी। ऊपर से पता नहीं कौन मेरे पीछे पड़ा हुआ है। मैं क्या करूं अल्लाह ताला? वो वापस सोफे पे आ बैठी। रोई रोई आंखें मेज पे रखी ब्राउनीज पे जमी थीं। सुबह तक वो एक बहुत अच्छी जॉब की मालिक थी। वो एक नया बिजनेस प्लान करने जा रही थी। उसके पास घर जाने का वक्त भी नहीं होता था। जिंदगी मसरूफ और पुरुम्मीद थी। शाम होने से पहले वो जॉबलेस थी। उसने खिड़की से बाहर फैले अंधेरे को देखा। इस वक्त वो हमेशा रेस्टोरेंट में होती थी। ये गहमा गहमी का वक्त होता था, लेकिन आज वो वापस ज़ीरो पे पहुंच के घर बैठी थी। वो मीठे की शौकीन नहीं थी। ये अलग बात थी कि वो बेकरी बनाना चाहती थी, लेकिन वो उन लड़कियों में से नहीं थी जिनको चॉकलेट और आइसक्रीम खुश कर देते हैं। ज़रा सा मीठा खाने पे भी उसे पानी का घूंट भर के उसके जायके को ख़त्म करना पड़ता था। लेकिन जहाँ आज इतना सब कुछ गलत हो चुका था, वहाँ ब्राउनीज ही सही। उसने एक टुकड़ा उठा लिया और बाइट ली। मीठी सी कड़वाहट मुंह में घुल गई। फिर उसने मोबाइल ऑन किया।
माँ के मैसेजेस आए हुए थे। उसने कॉल बैक की। कैसी है मेरी बेटी? माँ उसकी आवाज़ से ही खिल उठी। फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? बस काम में बिजी थी। तुम्हारी मोमानी तो कह रही थी शायद सोई पड़ी हो, आज बत्तियां भी नहीं जलाई। उफ, लाहौर तक बता दिया उन्होंने कि माला ने बत्ती नहीं जलाई। मैं काम कर रही थी माँ। वो झिंझला गई। माँ खामोश हो गई। तुमने आज ज़हीर को अपना कोई नया बिजनेस प्लान देना था, उसका क्या बना? उसके हलक में आंसुओं का फंदा पड़ गया। आवाज़ आहिस्ता हो गई। आपने दुआ मांगी थी? हाँ बेटे, मैंने दुआ मांगी थी कि वो हो जो तुम्हारे हक में बेहतर हो। उसने सुर की आवाज़ के साथ गीली सांस नाक से अंदर खींची। असल में काम नहीं बना, ज़हीर इंटरेस्टेड नहीं है। आवाज़ को नॉर्मल बनाने की कोशिश की। बल्कि वो शायद बाहर शिफ्ट होने का सोच रहा है। कह रहा था शायद रेस्तुरां भी बेच दे। वो इतनी जल्दी इतनी बड़ी बात नहीं बता सकती थी। उसमें हिम्मत नहीं थी। एक लम्हे के लिए माँ खामोश हो गईं। माला, उनकी आवाज़ वैसी ही पुरसुकून थी। उसने तुम्हें बताए बगैर रेस्तुरां बेच दिया है ना? माला की आंखों से ज़ारों कतार आंसू गिरने लगे। उसने बादिक्कत लबों पे हाथ रख के सिसकी अंदर रोकी। कैसे पता चल जाता था माँ को हर बात का? दफा करो उसको, तुम घर आ जाओ, इज्जा की शादी भी है ना, मिल के अटेंड करेंगे। उन्होंने बड़े तहम्मुल से बात बदल दी थी। माँ को उसके काम की कामयाबी या नाकामी से कभी फ़र्क नहीं पड़ा था। उनको बस दो चीज़ों की फ़िक्र होती थी, उनके बच्चों ने नमाज़ पढ़ी या उनके बच्चों ने खाना खाया। माँ की कॉल बंद हुई तो कुछ देर बाद माही की वीडियो कॉल आने लगी। उसे मालूम था खबर कनाडा तक पहुँच गई होगी। माँ बता रही थी ज़हीर ने तुमसे पूछे बगैर रेस्तुरां बेच दिया। एप्रन पहने किचन में खड़ी माही शदीद गुस्से में लग रही थी। छोटे बाल पोनी में बंद थे और हाथ में कफकीर था। उसके अपने मसले थे माही। उसने माही से आंसू छुपाने की कोशिश नहीं की। मसले की ऐसी तैसी, और तुम ऐसे ही ना जॉब छोड़ देना, रेस्टोरेंट की 2-4 खिड़कियां तोड़ के आना, और मैं तो उस ज़हीर को पाकिस्तान में ऐसा बदनाम करूंगी, तुम देखना। मेरे साथ उसके कुछ रिश्तेदार ऐड हैं फेसबुक पे। ये अपने ख़ानदान में किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा, मैं बता रही हूँ। माही कफकीर घुमा घुमा के कह रही थी। उसका बस नहीं चल रहा था वहीं से ज़हीर का सर तोड़ दे। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी माही, मैं पहले ही बहुत थकी हुई हूँ। वो रूहान सी होके बोली। माही कुछ कहने लगी, फिर भवें इकट्ठी हुई। तुम केक खा रही हो? तुम्हें कब से मीठा पसंद हो गया? केक नहीं है, ब्राउनीज हैं, वो भी तुम्हारी फेवरेट बेकरी की। मोमानी ने मेहमानों के लिए मंगवाई हैं। कोई नगीना आंटी आई हैं। उसने आंसू रगड़ के साफ किए और ब्राउनी की एक और बाइट ली। जहन दूसरी तरफ लगाना चाहा। हमारी कौन सी रिश्तेदार है नगीना आंटी? वो दुबई वाली इज्जा की शादी के लिए आई होंगी। मोमानी की कज़न है और हमारे बाबा की भी दूर की कज़न है। वो ही जिनका बेटा राइटर है, ज़ियाद सुल्तान। उसकी किताब का न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिव्यू भी किया था। मैं उसे इंस्टा पे फॉलो करती हूँ। अच्छा होगा, मुझे याद नहीं। उसकी याददाश्त में कोई ज़ियाद सुल्तान नहीं था। ओहो, याद करो, सोहेल की शादी पे हम उनसे मिले थे जब उस कमबख्त पार्लर वाली ने मेरे बाल ख़राब कर दिए थे। माही का पसंदीदा लफ्ज़ कमबख्त था। कोई अच्छा लगता तो देखो कमबख्त कितना अच्छा लग रहा है, कोई बुरा लगता तो वो है ही कमबख्त। वैसे मुझे पता है नगीना आंटी अपने बेटे के रिश्ते के लिए आई हैं पाकिस्तान। इज्जा की शादी का तो सिर्फ बहाना है। तुम कैसे करती हो ये माही? कनाडा के एक छोटे से गांव में बैठ के तुम्हें कैसे सारे पाकिस्तान की खबरें मिल जाती हैं? चिलीवीक एक गांव नहीं है, तुम्हारे इस्लामाबाद से बड़ा है। जाओ, मैं तुमसे बात नहीं कर रही। उसने फ़ोन बंद कर दिया और माला यही चाहती थी। उसे कुछ वक्त अकेले दरकार था। ब्राउनी हाथ में लिए वो टेरिस पे आ गई। उसने अभी तक वहाँ की बत्ती नहीं जलाई थी। बालों का ढीला जूड़ा खुल गया था और अब वो उसके कंधों पे बिखरे थे। टेरिस गीला था, बल्कि टेरिस क्या, सारी कॉलोनी गीली थी। जगह जगह जलते स्ट्रीट पोल्स रात का अंधेरा दूर करने में नाकाम थे।
وہ ریلنگ کے ساتھ کھڑی تازہ ہوا کو سانس کے ذریعے اندر اتارنے لگی۔ ذہن پھر سے ظہیر کی طرف چلا گیا۔ قانونی طور پہ ظہیر نے کچھ غلط نہیں کیا تھا اور اخلاقی طور پہ اس نے کچھ درست نہیں کیا تھا۔ نیچے سے آتی آوازوں نے اس کا دھیان بٹا دیا۔ اس نے گردن جھکا کے جھانکا۔ نگینہ آنٹی لوگ پورچ میں کھڑے تھے، غالباً رخصت ہو رہے تھے۔ مومانی اور ماموں ان کو ہی سی آف کرنے گیٹ تک آئے تھے۔ نگینہ آنٹی سر پہ سفید دوپٹہ لیے ہوئے تھی، کندھوں پہ شال تھی، باوقار سی لگتی تھی۔ مالا نے بہت عرصہ پہلے ان کو دیکھا تھا۔ ان کے بارے میں ہمیشہ یہی سنا تھا کہ بہت نیک خاتون ہیں جن کا ایک فرما بردار سا بیٹا ہے جو اسے یاد نہیں تھا۔ وہی بیٹا اس وقت ماں کے لیے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولے کھڑا تھا۔ اس کی کشمالا کی طرف پشت تھی۔ اس نے گردن مزید اونچی کر کے دیکھنا چاہا۔ وہ دروازہ بند کر کے کار کی دوسری جانب گیا، سینے پہ ہاتھ رکھ کے ماموں کو ایک دفعہ پھر خدا حافظ کہا اور ڈرائیونگ ڈور کھولا۔ اب اس کا چہرہ مالا کے سامنے آیا۔ وہ کافی دراز قد تھا، بال سلیقے سے سیٹ تھے، جینس پہ سفید ڈریس شرٹ پہن رکھی تھی جس کے آستین کف سے فولڈ کیے ہوئے تھے، سانولی رنگت اور پرکشش نقوش، ایسے کہ نگاہ نہیں ٹھہرتی تھی۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے اپنے سارے مسئلے بھول کے اس کو دیکھے گئی۔ ٹال، ڈارک اینڈ ہینڈسم، اس کے ذہن میں یہی الفاظ آئے تھے۔ تو یہ تھا زیاد سلطان۔ انٹرسٹنگ۔ دروازہ کھولتے ہوئے زیاد کی نظر اوپر اٹھی، جیسے اسے احساس ہو گیا تھا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ وہ جو ایک ہاتھ ریلنگ پر جمائے دوسرے ہاتھ سے براؤنی کھا رہی تھی، گڑبڑا کے جلدی سے پیچھے ہوئی۔ دل زور سے دھڑکا۔ اف، کتنا برا لگا ہوگا، مگر نہیں، ٹیریس اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، زیاد کو نظر نہیں آیا ہوگا۔ ہاں ٹھیک ہے، اس نے خود کو تسلی دی۔ گاڑی کے ٹائر باہر نکلنے کی آواز آئی تو وہ واپس سیدھی ہوئی، پھر ٹیریس کی بتی جلائی اور اندر آ گئی۔ آپ آج جلدی میں چلی گئیں، اس لیے پوچھ نہیں سکا۔ اندر آ کے موبائل اٹھایا تو کیف کا میسج سامنے تھا۔ صبح کتنے بجے کام پہ آؤں؟ ذرا دیر کے لیے وہ اپنا غم بھولی تھی، ایک دم سے سب تازہ ہو گیا۔ اس نے 9 بجے لکھ کے بھیج دیا۔ اسے صبح ایک دفعہ پھر اوشین جانا تھا۔ وہ صوفے پہ آلتی پالتی کیے بیٹھی اور لیپ ٹاپ گود میں رکھا۔ اسے وہ کانٹریکٹ پڑھنا تھا جو ظہیر نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ اسے یاد تھا کہ وہ بنا 3 ماہ کے نوٹس کے اسے جاب سے نہیں نکال سکتا تھا، اور اگر وہ نکالتا تھا تو اسے کتنا مداوع بھرنا تھا۔ وہ ظہیر سے لڑائی نہیں کرے گی، وہ اس پہ چیخے چلائے گی یا اس کو الزام دے گی، یہ اس کی فطرت میں نہیں تھا، لیکن وہ اس سے اپنا حق ضرور لے گی۔ اگلی صبح گزشتہ روز جیسی ہی روشن اور خوبصورت اتری تھی، لیکن کشمالہ مبین کے لیے سارا شہر بے رونق اور اداس ہو گیا تھا۔ وہ کاغذوں کا پلندہ لیے صبح صبح ظہیر کے آفس میں گئی اور دروازہ بند کر دیا۔ اسٹاف اور ویٹرز آس پاس ستونوں اور دیواروں کے پیچھے کھڑے ہو کے سننے لگے۔ سارا ماحول سہما ہوا اور اداس تھا۔ کیف اس کے انتظار میں بار کاؤنٹر کے ساتھ اونچے اسٹول پہ بیٹھا تھا، کاؤنٹر ٹاپ پہ رکھے کافی مگ میں چمچ ہلاتے ہوئے اطراف کا جائزہ لے رہا تھا۔ جب سیڑھیوں پہ آہٹ ہوئی، اس نے نظریں اٹھا کے دیکھا، وہ زینیں اتر رہی تھی۔ اس نے آج سیاہ لمبی قمیص کے ساتھ سفید دوپٹہ کندھے پہ ڈالا ہوا تھا، بالوں کا چوڑا بندھا تھا اور ایک لٹ دائیں گال کو چھو رہی تھی۔ آج اس نے ٹاپس نہیں پہنے تھے، پیروں میں سفید ہیلز تھیں اور پیشانی پہ ابھی تک بل تھے۔ چہرہ تمتمایا ہوا تھا، ہاتھ میں ایک باکس تھا جس میں اس کی چیزیں تھیں۔ سب سے اوپر کیکٹس کا ننھا سا گملہ تھا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اس کے ہاتھ سے باکس لے لیا۔ تھینکس۔ اس نے ایک نظر سرسری کیف پہ ڈالی۔ اس کے نئے جوگرز آج بھی اجلے سفید تھے، البتہ حلیہ وہی تھا، بڑی شیو، ماتھے پہ آئے 9 لڑکوں جیسے بلدار بال، ٹی شرٹ پہ کالر والی شرٹ جس کے بٹن سامنے سے کھلے تھے، چہرے پہ مسکراہٹ اور ہاتھ پیچھے کو بندھے ہوئے۔ یس باس، مجھے مال تک جانا ہے، تم ڈرائیو کرو گے؟ کار ریموٹ اس کی طرف بڑھایا اور خود آگے بڑھ گئی۔ کیف باکس اٹھائے اس سے 2 قدم پیچھے تھا۔ ایک دم کشمالہ کو احساس ہوا کہ وہ رک گیا ہے۔ اس نے پلٹ کے دیکھا، وہ ریستوران کے ہال کی مرکزی دیوار کے سامنے رکا ہوا تھا، گردن اونچی اٹھائے وہ دیوار کو دیکھ رہا تھا۔
وہ دیوار بذات خود ایک پینٹنگ تھی۔ وہاں ایک منظر بنا تھا، ساحل کی ریت، پیچھے نظر آتا نیلا سمندر جس کی سطح پہ دھوپ چمک رہی تھی، ایک جھولا جو ریت پہ ستونوں سے نصب کیا گیا تھا، جھولے پہ ایک کتاب درمیان سے کھول کے الٹی رکھی تھی۔ منظر اتنا خوبصورتی سے پینٹ کیا گیا تھا کہ حقیقت کا گمان ہوتا تھا۔ دیوار کے آگے فرش پہ اصلی ریت اور سیپیاں بکھری تھیں۔ وہ صرف پینٹنگ نہیں تھی، 3D پینٹنگ تھی۔ کیف کی نظریں دیوار کے نچلے کونے تک گئیں۔ وہاں مالا کے نام سے دستخط تھے، ساتھ 5 برس قبل کی تاریخ درج تھی۔ اس نے گردن موڑ کے ستائشی نظروں سے مالا کو دیکھا جو اس کی منتظر کھڑی تھی۔ یہ آپ نے پینٹ کیا ہے؟ چلیں، وہ بنا کسی تاثر کے بولی اور دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ وہ گہری سانس لے کر اس کے ساتھ ہو لیا۔ آپ الویژن آرٹسٹ بھی ہیں، مجھے اندازہ نہیں تھا، وہ اس کے پیچھے چلتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ پرانی بات ہے، وہ جیسے اس بات کو کوئی اہمیت نہیں دے رہی تھی۔ کیف خاموش ہو گیا۔ راستے میں وہ خاموشی سے کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ 1-2 بار نگاہ اٹھا کے کیف کی طرف دیکھا تو احساس ہوا کہ اس نے بیٹھتے ہی بیک ویو مرر کو چھت کی طرف کر دیا تھا تاکہ ڈرائیور اور سواری ایک دوسرے کو نہ دیکھ سکیں۔ صفورہ درست کہہ رہی تھی، اس کا کزن ڈیسنٹ ہے، ورنہ ہر ڈرائیور بیک ویو مرر سے گھورتا ضرور تھا۔ سنو، تم ڈرائیورز یونیفارم نہیں پہن سکتے؟ میں ایسے ہی ٹھیک ہوں، وہ موڑ کاٹتے ہوئے بولا۔ اس کے انداز میں ایک عجیب بے نیازی تھی جو کبھی کبھی کشمالہ کو کھلتی تھی، لیکن خیر، وہ باہر بھاگتی ٹریفک کو دیکھنے لگی۔ دھوپ کے باعث سبز اکھیوں کی پتلیاں سکیڑ رکھی تھی۔ باس، اب آپ کیا کریں گی؟ اپنے جاب آورز کے لیے پوچھ رہا ہوں۔ دوستو، یہ تھا نمرہ احمد کے ناول مالا کی پہلی قسط کا 4تھا حصہ۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔